बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। द ग्रैंड एट्रियम मॉल फैसलाबाद में अलफतह कैश एंड कैरी में ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर कस्टमर्स के लिए कुरानंदाजी का अहतमाम किया गया। बम्पर प्राइस, उम्रे का टिकट और 7 इलेक्ट्रॉनिक्स अप्लायंसेस के इनामात रखे गए। उम्रे का टिकट अब्दुल्ला नामी शहरी के नाम निकला है। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे सिटी 41 फैसलाबाद में मौजूद है इस वक्त। तफसीलात से आगाह कीजिएगा प्लीज़। जी बिल्कुल, जैसे कि आज जश्न ईद मिलादुन नबी है, इसी वाले से द ग्रैंड एट्रियम मॉल में अलफतेह यहाँ पे जो मॉल है वहाँ पे जो है अलफतेह सिटी कैश एंड कारी, वहाँ पे जो है वो ईद मिलादुन नबी के हवाले से जो है वो लकी ड्रा किया गया है, जिसमें जो है वो बम्पर प्राइज़, उम्रे की टिकट और दीगर जो है प्राइज़ अपने कस्टमर्स के लिए जो है वो रखी गई हैं। कोई भी जो कस्टमर्स हैं वो लकी ड्रा में शामिल होकर यहाँ पे जो है वो लकी ड्रा में जो है वो दीगर इलेक्ट्रॉनिक्स अप्लायंसेज और उसके साथ साथ जो है उम्रे की टिकट जो है एज अ बम्पर प्राइज़ जो है वो यहाँ पे आज जो है वो जीत सकती हैं। 6 महीने से जो कुरानंदाजी थी ये जो थी वो जारी थी और आज जो है वो उसका फाइनल डे आज जो है वो लकी ड्रॉ निकलेगा। कौन खुश नसीब होगा जो उम्रे पे जाएगा, इसी बारे से हमारे पास डायरेक्टर अलफतेह महरीन खालिद मौजूद है, उनसे पूछते हैं। अच्छा ये बताइएगा, अलफतेह पहले भी अपने कस्टमर को फैसिलिटेट करता रहा है और आज भी ईद मिलादुन नबी के मौके पे जो है उम्रे के टिकट का जो है बम्पर प्राइज़ रखा गया है, तो क्या कहती हैं इस बारे में? अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगी कि जितने भी लोग यहाँ पर आ रहे हैं वो लकी ड्रॉ में ज़रूर हिस्सा लें और उम्रा पर जाने का ये तो अल्लाह ताला के जिसको बुलावा होगा उसका ज़रूर टिकट निकलेगा। और पहले भी हमारा बिल्कुल उन्होंने एक दफ़ा शॉपिंग की थी तो जिनका पहले टिकट निकला है, अब इस दफ़ा देखते हैं कि हु इज़ द लकी विनर और ये बिल्कुल सरप्राइज़ होगा हम सबके लिए। इसके अलावा बहुत सारे इनामात हमारे हैं जिसमें कॉस्मेटिक्स हैं, जिसमें बहुत सारी गिफ्ट हैम्पर्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स और बहुत सारी गिफ्ट्स जो कि हमारे जो भी हम लकी ड्रॉ में निकालेंगे उनके साथ जिसका इनाम निकलेगा, उम्रा टिकट तो ज़ाहिर बात है एक बंदे का निकलेगा, बाकी लोगों की बहुत सारे इनामात निकलेंगे। और इसके अलावा मैं ये कहना चाहूँगी कि अलफतह में जितने लोग शॉपिंग करने के लिए आते हैं उनका सबसे पहले तो शुक्रिया को चूज़ किया और बेशक वो क्वालिटी की वजह से या सर्विसेज की वजह से हमारे स्टोर में बिल्कुल आए, मोस्ट वेलकम। यहाँ पे कोई भी कंप्लेंट हो, कहीं पे इनको कोई प्रॉब्लम आए तो ज़रूर मुझे बताएं। हर वक्त हमारा स्टाफ यहाँ पर उनकी सर्विसेज के लिए मौजूद है। और जहाँ पर इसी सिलसिले में मैं आपको एक और बात बताना चाहूँगी कि अलफतह चैलेंज शुरू किया है जिसमें वो अपने कस्टमर्स को चैलेंज करता है कि जो जो प्रोडक्ट्स हमारे पास मौजूद हैं उसका किसी भी स्टोर पे वो वाली प्राइसेस अवेलेबल नहीं होंगी। वो हमारी बेसिक नेसेसिटीज़ होती हैं, तकरीबन उसमें 100 से ऊपर ज़ायद आइटम्स होते हैं जो कि किसी और स्टोर पे आपको वो वाला ना क्वालिटी मिलेगी, ना वो प्राइसेस मिलेंगी और ना ही ये सर्विसेज इंशाल्लाह मिलेंगी। हमारे पास यहाँ पे कस्टमर्स भी मौजूद हैं, उनके रिव्यूज़ लेते हैं। आप बताइएगा क्या कहती हैं, पहले भी लकी ड्रा होता है अलफतेह में जो ग्रैंड एट्रियम में है, आज भी लकी ड्रा है, आपने इसमें पार्टिसिपेट किया और क्या कहती हैं इनकी फैसिलिटेशन के बारे में, इनके स्टाफ के बारे में? ये लोग इस तरह से बहुत अच्छे हैं कि अगर कोई भी चीज़ आपको चाहिए हो और यहाँ पे अवेलेबल होती है, क्वालिटी वाइज भी अच्छी होती है, उसके बाद प्राइस चैलेंज जैसे उन्होंने बताया है, उन्होंने शुरू किया हुआ है, तो आपको प्राइस भी अच्छी मिल जाती है। तो प्राइस एंड क्वालिटी दोनों यहाँ पे अवेलेबल है। उसके अलावा फैसिलिटेट कर देते हैं आप यहाँ पे बंदे अवेलेबल हैं, आपकी गाड़ी में सामान पहुँचा देते हैं, कोई मसला नहीं होता, आपके साथ ट्रॉली लेके चलते हैं, आपको सामान डलवाना कोई इशू नहीं होता। हाँ जी बिल्कुल, जैसे कि इधर जो है कस्टमर्स की जानिब से भी जो है वो उम्रे का जो है लकी ड्रा और दीगर जो लकी ड्रा हैं उनको जो है वो सराहा गया। 6 महीने पहले का जो अपने कस्टमर्स के लिए अलफतेह ने जो है लकी ड्रा शुरू किया गया था। आज ईद में हमारे साथ हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर चिन्योट के शहरी पुरजोश। मोहल्ला रहमानाबाद के मकीनों ने सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पर केक काटा। अहले मोहल्ला की बड़ी तादाद ने तकरीब में शिरकत की। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं कुमैल हैदर से। कुमैल बताइएगा। जी बिल्कुल, सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की विलादत बासआदत के उन्वान से शहर भर में जश्न मनाया जा रहा है। हर शख्स का जश्न मनाने का अंदाज मुख्तलिफ है। कहीं पर गलियां सजाई जा रही हैं, कहीं पर बरके के मुखों से घर सजाए जा रहे हैं, वहीं पर कुछ लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत के मौके पर केक कटिंग सेरेमनी कर रहे हैं जिसके अंदर अहले मोहल्ला शरीक है। इसी तरह हम एक इलाके में मौजूद हैं जहाँ पे अभी केक काटा गया है। क्या कहते हैं, आपने केक काटा है तो गली भी सजाई है, क्या कहते हैं इस हवाले से? ये सरकार की आमद के लिए सिलसिला चलता है हमारा हर साल और इंशाल्लाह जब तक हमारी ज़िंदगी है ये सिलसिला यूं ही चलता रहेगा। सरकार के ऊपर हमारी जान भी कुर्बान है। इस तरह पूरा मोहल्ला शरीक होता है इसके अंदर?
जी जी बिल्कुल, पूरे मोहल्ले के तामुन से सारा कुछ होता ही है। जी बिल्कुल, मेरा कैमरामैन अगर औरंगजेब दिखा सके तो इस वक्त तकरीबन पूरे अहले मोहल्ला यहाँ पर मौजूद हैं। सरकार दो आलम की विलादत बासआदत के उन्वान से सब कुमैल हैदर हमें अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। सरकार दो जहां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के सिलसिले में मस्जिद व इमाम बारगाह अबू तुराब में महफिल मिलाद में मारूफ नात खुराम की शिरकत। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से फैसलाबाद रंगो नूर में डूब गया। शहर भर को चिरागा, इमारतों को बरक़ी कुमकुमों और गलियों को खूबसूरत मॉडल से सजाया गया। जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर घर, गलियां, मोहल्ले, मसाजिद, शाहराहें और इमारतें जगमगा उठीं। हर साल की तरह इस साल भी शहर भर की गलियों को खूबसूरत मॉडल से सजाया गया। दीदा ज़ेब और बरकी कुमकुमों से सजी गलियां शहरियों की तवज्जो का मरकज बनी रहीं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन की इतनी खुशी होती है कि थकावट इंसान को होती ही नहीं है। माशाल्लाह जोन सी मेहनत होती है वो आपके सामने है। चलिए, बहुत प्यारी लगी और मैं अपनी दोस्त के साथ आई हूँ। आकाए दो जहां हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के सिलसिले में पूरी कायनात में जश्न का समा। आशिकाने रसूल खाना काबा और मस्जिद नबवी के खूबसूरत मॉडल्स बनाकर सरवर कायनात से इजहार अकीदत कर रहे हैं। गली मोहल्लों में सरकार की आमद मरहबा की सदाएं बुलंद। शहरियों का कहना था कि बहुत शौक से मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियां करते हैं। हम एक हफ्ता पहले शुरू कर देते तैयारियां। आका का मिलाद है, बहुत खुशी से मनाते हैं। हम सारे पैसिस करते हैं, हम बहुत अच्छे तरीके से गली से जाते हैं। मुख्तलिफ इलाकों में सरकारी निजी इमारतों, गलियों, बाजारों, घरों और मसाजिद को दुल्हन की तरह सजाया गया। रंग बिरंगी रोशनियों से सजी इमारतें दिलकश मंजर पेश करती रहीं। कैमरामैन मोहम्मद जुबैर के साथ अहमद साद, सिटी 41 फैसलाबाद। जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शहर शहर, करिया करिया रोशन। फ़ज़ाओं में दरूद और सलाम की सदाएं। घर, गलियां, मोहल्ले, मसाजिद, शाहराहें और इमारतें रंगो नूर से चमक गईं। जंग में बच्चों के लिए खाना काबा, मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मॉडल्स और पहाड़ियां लगा दी गईं। सरवर कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद मुख्तलिफ शहरों की तरह झंग में भी ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से बाजार, गलियां और मोहल्ले सज गए। बच्चों की तफरीह के लिए इस्लामी मॉडल्स और पहाड़ियां लगा दी गईं। सेटेलाइट टाउन मोहल्ला शेख लाहौरी और झंग सिटी में खाना काबा और रोजा रसूल का मॉडल जाज़बे नजर रहा। शहर की गलियां और बाजार भी बरकी कुमकुमों से रोशन। बच्चे, बड़े, खवातीनों, बुजुर्ग मॉडल्स देखने में मसरूफ। आशिकाने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से विलादत बासआदत पर मुबारकबाद देने का सिलसिला भी जारी रहा। बहुत अच्छा लग रहा है और इधर जांग में हाँ जी, और ये हमारा पहाड़ी का सिलसिला बहुत अच्छा चल रहा है। आप सबको मुबारक हो। सरकारी, नीम सरकारी और निजी इमारतों पर चिरागां और बरकी कुमकुमों से शहर रोशनियों में नहा गया। कैमरामैन अली अरबाब के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, सिटी 41 झंग। हुब्बे सल्लल्लाह पर करोड़ों सलाम, अज़मत मुस्तफ़ा पर करोड़ों सलाम। सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद पाक, हर तरफ जश्न का समा। जश्न आमद रसूल है। आकाए दो जहां रहमत लिल आलमीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यौम विलादत पर हर तरफ जश्न का समा है। दारुल उलूम अमीनिया रिजविया मोहम्मदपुरा से भी मिलादुन नबी का जुलूस बरामद हुआ, जिसमें उलमा कराम और फर्जंदान इस्लाम की कसीर तादाद शरीक हुई। तारक रोड पर रहनुमा पीपल्स पार्टी अफसर टाइटैनिक ने अपनी राइशगाह पर जुलूस का पुरतपाक इस्तकबाल किया। उनका कहना था कि ईद मिलादुन नबी रहमतों और बरकतों का बाइस है। ये आमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसको हम कहते हैं कि इससे बड़ी ईद कोई नहीं है। ईदें हमें मिली हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरों के सदके में। जामिया मस्जिद अनवार मोहम्मदी से जामियातुल कुरान प्रोग्राम्स के ज़ेर एहतमाम ईद मिलादुन नबी रैली निकाली गई। फिजा आमद मुस्तफ़ा मरहबा मरहबा के फलक शगाफ नारों से गूंज उठी। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर मरीम रजा के साथ अली नारो, सिटी 41 फैसलाबाद। खुश खसालो, खुश ख्यालो, खुश खबर, खैरुल बशर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद। तोबा टेक सिंह में भी तकरीबात, जुलूस और महाफिल मिलाद का एहतमाम। जगह जगह आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शानदार इस्तकबाल। मौलाना शम्सुल ज़मान क़ादरी ने क़यादत की। तोबा टेक सिंह में जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर मरकजी जुलूस बिलाल मस्जिद कमाल चौक से निकाला गया। जुलूस मोहल्ला ईदगाह, अल्लामा इकबाल रोड, अब्दुल्ला चौक और झंग रोड से होता हुआ मिलाद चौक में अख्ताम पजीर हुआ। मौलाना शम्सुल ज़मान क़ादरी ने जुलूस की क़यादत की। शुरका पर फूलों की पत्तियां निछावर की गयी। लंगर और न्याज का भी इंतजाम, दूध पानी की जगह जगह सबीलें लगाई गयी। आज मिलाद नबी है, क्या सुहाना नूर है। आ गया वो नूर वाला जिस कलवल शरीफ है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का दिन है।
ہم اس دن خوشی منا رہے ہیں۔ مولانا منعم حسین صدیقی نے جلوس اور میلاد پاک میں خصوصی شرکت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العزت نے آخری نبی بنا کر بھیجا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منانے کی توفیق عطا فرمائے۔ تمام عالم اسلام کو دل کی عطا گرائیوں سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد پاک کے آج کے یوم پر دل کی عطا گرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور اہل سنت و جماعت کے تمام احباب جو آج کے اس جلوس میں، جو اس ریلی میں، جو ہمارے اس پروگرام میں شرکت کے لیے آئے، اللہ تبارک و تعالی ہر ایک کو دارین میں عزتیں عطا فرمائے۔ جلوس مختلف راستوں سے ہوتا ہوا صدر چوک میں اختتام پذیر ہوا۔ اس موقع پر ضلعی انتظامیہ نے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے۔ کیمرامین راشد انوار اور فخر عباس کے ساتھ مبشر حسن نقوی، سٹی 41 ٹوبہ ٹیک سے۔ تاریخ اگر ڈھونڈے کی ثانی محمد، ثانی تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا۔ چنیورپ میں آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا جشن۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محبت نچھاور کرنے والوں کی جانب سے مختلف محفلوں کا انعقاد۔ ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعائیں۔ انجمن رضائے مصطفیٰ کے زیر اہتمام جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مرکزی جلوس جامع مسجد کھوکھرا والی سے برآمد ہوا، جو میلاد چوک میں اختتام پذیر ہوا۔ جلوس کی قیادت مولانا نعیم الدین، صاحبزادہ ملک ظہیر الدین، صاحبزادہ خواجہ معین الدین، حاجی شوکت حیات گولڈوی نے کی۔ سینکڑوں عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پھولوں کی پتیوں سے استقبال، درود و سلام کے نذرانے پیش کیے گئے۔ جلوس کے اختتام پر پاکستان کی سالمیت و استحکام کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ دربار خواجہ صوفی محمد علی وادی عزیز شریف پر 3 روزہ عرس کے اختتام پر محفل میلاد کا انعقاد کیا گیا۔ گدی نشین خواجہ محبوب الہی نے صدارت کی۔ محبان سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ دوسری طرف مجلس احرار اسلام کے زیر اہتمام سرخ پوشوں کا جلوس نکالا گیا، جس کی قیادت نواسہ پیر سید حضرت عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ، سید محمد کفیل بخاری نے کی۔ مکہ سے آئے عمر مکی نے اجتماع سے ایمان افروز خطاب کیا۔ سید عطا المنان شاہ، مفتی محمد حسن، سابق MPA مولانا الیاس چنیوٹی، عبداللطیف خالد چیمہ، سید عطا ثالث بخاری اور دیگر علماء کرام جلوس میں شریک ہوئے۔ ڈپٹی کمشنر آصف رضا اور DPO عبداللہ احمد نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلوسوں کا مختلف جگہوں پر استقبال کیا۔ ڈپٹی کمشنر اور DPO نے صفائی اور سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ دربار وادی عزیز شریف اور جامع مسجد احرار کے جلوسوں کے انتظامات کا معائنہ کیا۔ DPO عبداللہ احمد کا کہنا تھا، ضلع میں 33 جلوس اور 7 محافلوں پر 500 سے زائد اہلکاروں نے فرائض سر انجام دیے۔ 33 جلوس اور مختلف 7 محفلیں ہیں، جس میں A کیٹیگری اور B کیٹیگری کے جلوس شامل ہیں۔ تو ہم کوشش کر رہے ہیں، پولیس اپنی تمام سیکیورٹی کی ڈپلائمنٹ کے ساتھ صبح سے ہی آج آن روڈ ہے اور سیکیورٹی کے انتظامات سخت ہیں۔ محبوب خدا نبی دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے موقع پر عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے بھرپور محبتوں اور عقیدتوں کا اظہار کیا گیا۔ کیمرامین محمد اورنگزیب کے ساتھ بابر منیر، سٹی 41 چنیور۔ انسان کامل ہادی عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یوم ولادت، درود و سلام کی گونج۔ جنگ میں دعوت اسلامی کے زیر اہتمام جلوس نکالا گیا۔ شہر میں موٹر سائیکل اور کار ریلی کا بھی انعقاد کیا گیا۔ عقیدت مندوں کی جانب سے لنگر تقسیم، کیک کاٹے گئے۔ گھروں کو سجاؤ، دلوں کو سنوارو، نگاہیں جھکاؤ، حضور آ رہے ہیں۔ انہی کی ہو باتیں، انہی کی ہو نعتیں، سنو اور سناؤ، حضور آ رہے ہیں۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر دعوت اسلامی کی جانب سے بھی جلوس نکالا گیا۔ جلوس میں دعوت اسلامی کے نگران، ذمہ داران، عاشقان اور محبان رسول کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ جلوس پرانی سبزی منڈی والی مسجد سے شروع ہوا، جھنگ بازار، فوارہ چوک، ایوب چوک سے کچا کوٹ روڈ اور واپس مسجد میں پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے رہے۔ سیال اسٹوڈنٹ فیڈریشن کی جانب سے کیک کاٹنے کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ نواب فیصل خان سیال، افضل مرجانہ، آصف معاویہ، سید جاوید اکرم کی شرکت۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں کار موٹر سائیکل ریلی کا انعقاد بھی کیا گیا۔ ریلی گول مسجد سیٹلائٹ ٹاؤن سے نکالی گئی، جس کی قیادت پیر آغا کاظم گیلانی نے کی۔ ہمارے ایریے کے ٹوٹل راؤنڈ اباؤٹ جتنے بھی سوسائٹیز ہیں وہ ان میں مطلب
شرکت کر رہے ہیں تو دیٹس ویری گڈ تھنگ فار اس، کیونکہ یہ سیلیبریشن اگر ہم لوگ اسی طرح کرتے رہیں گے تو میرے پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہمیشہ زندہ رہے گا اور پائندہ رہے گا۔ جھنگ کے مختلف حصوں سے برآمد ہونے والے دیگر جلوسوں کا فوارہ چوک، ریل بازار اور جھنگ بازار میں استقبال کیا گیا۔ عقیدت مندوں کی جانب سے لنگر بھی تقسیم کیا گیا۔ کیمرہ مین ارباب احمد کے ساتھ محمد رمضان مرزا، سٹی 41 جھنگ۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مذہبی عقیدت و احترام سے منایا گیا۔ ہر کونے میں فضا معطر، سب نے اپنے اپنے انداز میں خاتم النبیین، رحمت للعالمین، وجہ تخلیق دو جہان، پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عقیدت و محبت کا اظہار کیا۔ رحمت دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جشن میلاد 18 زاری میں مرکزی جلوس ہوا گیا۔ جلوس کے رستوں پر مختلف مشروبات، طویلیں اور لنگر کا وسیع انتظام کیا گیا۔ جلوس شہر کے مختلف رستوں سے ہوتا ہوا 18 زاری چوک پر اختتام پذیر ہوا، جہاں علماء کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی اور سیرت پر روشنی ڈالی۔ ڈی ایس پی 18 زاری کی جانب سے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے۔ جلوس کے اختتام پر پاکستان کی ترقی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ شورکوٹ کینٹ میں عید میلاد النبی کا مرکزی جلوس ریلوے اسٹیشن چوک سے نکالا گیا۔ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کثیر تعداد میں شرکت۔ وائس چیئرمین کنٹونمنٹ بورڈ چودھری زاہد مصطفیٰ، سید حسین گیلانی، سید حسن رضا شاہ بھی شریک ہوئے۔ بولے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے کل عالم میں جہالت کے اندھیروں کا خاتمہ ہوا۔ وانا کے چک 200 نصرانہ چک 185 سے بھی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلوس نکالے گئے۔ بچوں نے سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود کے نذرانے پیش کیے۔ وانا میں امیر ملت اسلامی یونیورسٹی سے ریلی بھی نکالی گئی۔ پیر سید خورشید شاہ نے قیادت کی، شہریوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ سبز پرچم تھامے شرکا کے لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نعرے۔ سمندری میں بھی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عقیدت و احترام سے منائی گئی۔ سمندری میں مرکزی جلوس ڈاکخانہ بازار سے نکالا گیا۔ عاشقان رسول کی کثیر تعداد جلوس میں شریک ہوئی۔ فضا درود و سلام سے معطر ہو گئی۔ سرور کونین رحمت للعالمین کی ولادت باسعادت دالیاں کی جامع مسجد غوثیہ میں عاشقان رسول کا جلوس برآمد ہوا۔ فضا درود و سلام کی صداؤں سے گونج اٹھی۔ جلوس روایتی رستوں پکا بازار، بیلی چوک، تھانہ روڈ، مدنی چوک، بنگلہ چوک، نواب چوک سے ہوتا ہوا مرکزی جامع مسجد غوثیہ میں اختتام پذیر ہوا۔ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد مرحبا۔ فیصل آباد میں مرکزی جلوس آستانہ عالیہ محدث اعظم سنی رضوی مسجد جھنگ بازار سے نکالا گیا۔ سجادہ نشین صاحبزادہ قاضی محمد فیض رسول حیدر رضوی نے قیادت کی۔ فیصل آباد میں عید المیلاد النبی کا مرکزی جلوس آستانہ عالیہ محدث اعظم پاکستان مرکزی سنی رضوی مسجد جنگ بازار سے نکالا گیا۔ جلوس کی قیادت سجادہ نشین صاحبزادہ قاضی محمد فیض رسول حیدر رضوی نے کی۔ عاشقان رسول کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ جلوس روایتی راستوں سے گزرا، دھوبی گھاٹ نڈوالا روڈ کارخانہ بازار سے ہوتا ہوا آستانہ عالیہ محدث اعظم پاکستان مرکزی سنی رضوی مسجد میں اختتام پذیر ہوا۔ جلوس میں خصوصی دعا کا اہتمام کیا گیا۔ صاحبزادہ قاضی فیض رسول حیدر رضوی کا کہنا تھا کہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوشیوں کا مہینہ ہے، دینی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے میں ہے۔ یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوا اسنا پہ جیسے بھی نعت خوانی ہو رہی ہے، کچھ جگہ پہ کچھ سوال اسوا اسنا پہ جو روشنی ڈالی جاتی ہے اور جو نئی جنریشن ہے اس کو اچھا پیغام دیا جاتا ہے، جس طرح آقا کے خدمت پہ درود و سلام پیش کرنا۔ شرکا نے اپنی گاڑیوں کو خوبصورت انداز میں سجا کر جلوس میں شرکت کی۔ عاشقان رسول میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ کیمرہ مین وحید محمود کے ساتھ اویس علی، سٹی 41 نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔